हॅलो. आपला कॉल होल्डवर ठेवलेला आहे, कृपया. आपको अभी हेलो. आपको अभी मैं फारूक रजा बोल रहा हूँ. हाँ बताइए भाई. आपका एक ऑडियो सुना था. जी बताइए. आपके एक अहले हदीस ने आपको कॉल किया था और पूछा था आपको भाई कैसे हैं. तो आपने कहा था कि भाई जब तुम्हें अहले हदीस और अहले सुन्नत बना हूँ सबसे अल्लाह का करम है. जामे तिरमिजी की हदीस है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अहले एक गिरोह हमेशा हक पे रहेगा. फिर अहले हदीस का लफ्ज में आपने कहा था कि रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि अहले हदीस फिरका हक पर है. एक गिरोह हमेशा हक पे है, फिरका नहीं है. फिरके तो आप लोगों ना जो असल से हट जाए. अहले हदीस का भाई हम अहले सुन्नत अहले हदीस हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं और अहले हदीस तक क़यामत तक खैरियत से रहेंगे. ये अल्लाह के नबी ने फरमाया जामे तिरमिजी की हदीस से किताबुल फितन में कि मेरी उम्मत का एक गिरोह हमेशा हक पे रहेगा. और इमाम तिरमिजी अल्हम्दुलिल्लाह रहमुल्लाह भाई वो फरमाते हैं कि जो मेरे उस्ताद हैं और जो उनके उस्ताद हैं उन्होंने फरमाया है कि इस गिरोह से मुराद अहले हदीस हैं. और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमुल्लाह फरमाते हैं कि अगर इस गिरोह से मुराद अहले हदीस भाई वो नहीं है तो हम नहीं जानते कौन है. तो जो मेरे भाई हक पे है वो अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से है और जो हक पे नहीं है वो कभी खैरियत पे हो ही नहीं सकता, क्योंकि खैरियत उसकी बाकी नहीं रहने वाली है. बड़बड़ नहीं करो, आपने कह दिया, मुझे कहने दो, बड़बड़ नहीं करने. तो बताइए ना, मेरे से मेरे भाई पूछ के पैदा हुए थे क्या? नहीं, बड़बड़ करना नहीं चाहता ना मैं. फुकट में तुम्हारे भी एनर्जी वेस्ट करके मतलब नहीं ना. एनर्जी होगी तो वेस्ट करोगे ना. और भाई सामने आओगे तो मालूम पड़ेगा. तो सामने आने पे पता चलेगा. यहाँ देखो फोन ही पे अल्हम्दुलिल्लाह साबित कर देते हैं कितनी एनर्जी है. सामने आ जाएंगे तो पता नहीं तुम्हारा क्या होगा. बड़बड़ मत करो. देखो तुम्हारा दावा ये है कि हम सिर्फ कुरान और हदीस को मानते हैं, हम इमामों की बात को नहीं मानते. ये कहाँ लिखा हुआ है? ये कहाँ लिखा हुआ है जो आपने झूठ बोला है? बात को माना. ये झूठ आपने जो बोला कहाँ लिखा है कि अहले हदीस इमामों को नहीं मानते? लाल दुपट्टे वाली आपाएं तुम्हारी कैसी हैं? वीडियो में आपा कहती है ना, तो आपा का चापा और झापा जाके आप जाके संभालिए. हमें मेरे भाई कुरान हदीस में दिखाइए कि अहले हदीस ने कहाँ पे कहा है कि इमामों को नहीं मानते. भाई हमारे दो सूल है ना, तो दो सूल से पेश कीजिए. अरे भाई आप कलमा पढ़ते हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो अब क्या मैं कहूँगा कि आप सहाबा को नहीं मानते? क्यों? क्योंकि भाई कलमे में भाई जो सहाबा है सहाबा नहीं है. तो ये कोई बात होती है? जब कुरान हदीस आ गया तो हम कुरान को भी मानते हैं, अल्लाह के नबी के फरमान को भी मानते हैं. देखिए इखलास से बात कीजिए, इल्म के दायरे में आप भी बोलिए, हमें भी मेरे भाई बोलने का मौका दीजिए. आपने झूठ बोला उसका जवाब सुन लीजिए. सुनेंगे लोग, सुनेंगे कि कौन ज्यादा बोल रहा है, कौन बड़बड़ कर रहा है. तो आप झूठ ना बोलिए ना मेरे प्यारे भाई. आप एक चीज बताइए फारूक रजा भाई कि अहले हदीस का ये कहाँ पे दावा है कि भाई हम इमामों को नहीं मानते? ऑडियो में जब ऑडियो यूट्यूब पर डालूंगा ना तो आपकी लाल दुपट्टे वाली जितनी आपाएं हैं ना उनका जो वीडियो क्लिप वो. तो जब एक तरफ कहते हो कि हम गैर मुकल्लिद हैं तो कोई मेरे भाई आपा हो या ढापा हो उसकी बात हमारे लिए उज्जत थोड़ी ना है. कुरान हदीस पेश करो ना. जब कह रहे हो कि दो उसूल है कुरान हदीस, तो मेरे भाई कुरान हदीस में हमको दिखाओ ना कि अहले हदीस भाई इमामों को नहीं मानता है. ठीक है. या हमारे किसी मोतबर आलिम हो जमात का उसने कहा हो कि हम कुरान हदीस को मानते हैं, इजमा को नहीं मानते, कयास को नहीं मानते, अइम्मा को नहीं मानते, मुहद्दिसीन को नहीं मानते. मोतबर आपके यहाँ कोई है ही नहीं. मोतबर हमारे वहाँ है ना. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम सहाबा इकराम, ये सब हमारे वहाँ भाई वो मोतबर हैं. आप हमको बता दो. अगर उन्होंने कहा है कि नहीं इमामों को ना मानो तो हम नहीं मानेंगे, और अगर मेरे भाई उनसे साबित है मानना तो हम मानेंगे. देखिए इब्न तैमिया की आत्मा आ गई आपके अंदर. भाई आला हजरत की आत्मा आपके अंदर पैदाइशी है. अब हमारे अंदर कोई आत्मा नहीं आती. हमारे वहाँ आत्मा परमात्मा है ही नहीं. हमारे वहाँ एक बार इंतकाल हो गया, आत्मा चली गई. देखिए आपने क्या कहा कि हम गैर मुकल्लिद हैं. आप लोग का दावा ये है ना हम गैर मुकल्लिद हैं. तो गैर मुकल्लिद है तो हमारे आलिमों का कॉल हमारे ऊपर हुज्जत ही नहीं है. सबसे पहली चीज तो ये. आपके लिए इमाम मदयनी रहमतुल्लाह अलैह का कॉल कैसे हुज्जत हो गया? भाई जो कुरान हदीस से मेरे भाई हमको बताएगा हम उसकी बात मानेंगे ना. हमारे लिए कुरान हदीस हुज्जत है. अच्छा तो बताइए इमाम मदयनी ने कौन सी हदीस से बताया? अब क्या बताया क्या उन्होंने कि वो अहले हदीस वो ग्रोह है? उन्होंने कौन सी हदीस पेश की थी? उन्होंने कौन सी हदीस पेश फरमाया था कि अहले हदीस ही अकबर है. हाँ ये अल्हम्दुलिल्लाह आपका इल्मी भाई आपका मतलब भाई क्वेश्चन है, तो इसका जवाब भी इंशाल्लाह इल्मी आपको देंगे.
اصحاب الحدیث، اہل حدیث، یہ میرے بھائی کیا ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے بھائی قرآن حدیث کو ماننے والے. تو اہل حدیث سب سے ہیں. جب سے بھائی اہل کا معنی ہوتا ہے والے اور حدیث کا معنی ہوتا ہے بات، اللہ کی بات، اللہ کے نبی کی بات. اب کل کو آپ کہہ دو گے کہ بھائی جو جنت والے ہیں ان کو کہتے ہیں اہل جنت، اور میں پوچھ لوں کہاں لکھا ہے تو اس کو کہتے ہیں فرضی سوال. تو اہل جنت کا معنی ہوتا ہے بھائی کون؟ جنت والے. اہل حق کا معنی کون ہوتا ہے؟ بھائی حق والے. اسی طریقے سے اہل حدیث کا معنی ہوتا ہے بات والے. ہم اللہ کی بات کو مانتے ہیں، اللہ کے نبی کی بات کو مانتے ہیں. لیجیے آپ کا منہ کالا ہو گیا، آتما آ گئی. پھر آپ کا منہ کالا ہو رہا ہے تو آپ بار بار آتما بلا رہے ہو. کیا یہ آتما کہاں سے بلاتے ہو؟ دیکھیے دکھائیے. اہل قرآن اس طریقے سے آپ کہتے ہیں نا کہ قرآن میں قرآن بھی حدیث ہے اور حدیث بھی حدیث ہے. اسی طریقے سے ایک اہل قرآن فرقہ ہے، وہ کہتا ہے قرآن سے بڑھ کے تو کچھ ہے ہی نہیں، تو قرآن بھی حدیث ہے، حدیث بھی حدیث ہے. تو وہ حق پر ہوئے کہ آپ حق پر ہوئے؟ ہاں تو میرے بھائی جو لوگ اہل قرآن آج کے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے صرف قرآن کافی ہے. لیکن جو پہلے کے دور کے جو بھائی اہل قرآن تھے، جن کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے اہل قرآن تم وطر ادا کیا کرو، وہ جو اہل قرآن تھے وہ قرآن کو بھی مانتے تھے اور اللہ کے نبی کے فرمان کو بھی مانتے تھے. تو ہم اصحاب الحدیث ہیں، ہم قرآن کو بھی مانتے ہیں، حدیث کو بھی مانتے ہیں. یہ سب منطق بازی کرنا چھوڑ دیجیے. اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ تم اپنے آپ کو اصحاب الحدیث کہو، یہ کہاں پر لایا؟ کون سی حدیث میں آیا؟ بھائی یہ لقب ہے، ہر چیز کی پہچان ہوتی ہے، اصطلاح ہوتی ہے. کس نے دیا؟ کس نے دیا؟ بھائی یہ سلف الصالحین نے ہمارے دیا، صحابہ اکرام نے. صحابہ اکرام نے اپنے آپ کو کہا کہ ہم اہل حدیث ہیں. بھائی شرف اصحاب الحدیث آپ جا کے پڑھیے، ٹھیک ہے، صحابی کے اس میں قول موجود ہیں، اقوال موجود ہیں صحیح سند سے. اس میں آتا ہے کہ صحابی نے اپنے آپ کو کہا اہل حدیث. ابو ہریرہ ٹھیک ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اپنے آپ کو کہا کہ میں اہل حدیث ہوں. اہل حدیث کا معنی کیا ہوتا ہے بھائی؟ قرآن حدیث والے. آپ بھی اہل حدیث ہو، اگر آپ قرآن حدیث کو مانتے ہو تو آپ بھی اہل حدیث ہو. اور آپ اگر میرے بھائی رائے قیاس کو مانتے ہو تو آپ ہو گئے اہل رائے، اہل قیاس. تو یہ تو میرے بھائی ایک اصطلاح ہے، لقب ہے پہچان کے لیے. مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی نہیں فرمایا کہ تم اہل حدیث ہو. بتا تو دیا، جیسے میرے بھائی اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا نا اہل کتاب، تو اب کیا میرے بھائی اہل کتاب کیا ہے؟ کتاب والے. اسی طریقے سے میرے بھائی صحابہ میں کیا ہے؟ انصار ہیں، مہاجر ہیں. تو یہی تو بات کہہ رہے ہیں نا، یہ ایک میرے بھائی پہچان ہوتی ہے. مطلب بھائی جو حق پہ ہیں وہ میرے بھائی اہل حق، جو توحید پہ ہیں بھائی وہ اہل توحید، جو میرے بھائی سنت پہ ہیں بھائی وہ اہل سنت. اور اہل سنت کے پہچان کا ایک ہی نام ہے. آپ کے غوث اعظم نے کہا ہے بنیۃ الطالبین جلد 1 صفحہ نمبر 166 پہ کہ آج کے دور میں اہل سنت کا ایک ہی نام ہے اصحاب الحدیث، اہل حدیث. تو کیا میرے مطلب کہ غوث اعظم کو نہیں معلوم تھا؟ ارے غوث اعظم کو نہیں معلوم تھا آپ کے؟ ارے وہ کتاب میں رد و بدل ہوا ہے. کیا رد و بدل ہو گیا؟ مطلب جب بھائی تعویذ باندھنا جائز آئے گا تو وہ بالکل میرے بھائی عبد القادر کی ہو جاتی ہے، اور جب میرے بھائی ہم کہتے ہیں اہل سنت اہل حدیث ہے تو اس میں ہو جاتا ہے رد و بدل. واہ رے واہ، کیا دوگلا پن ہے محمد فاروق رضا کیجیے صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دی. الحمدللہ ثابت ہو گیا کہ اہل سنت اہل حدیث تا قیامت تک خیریت سے رہیں گے انشاءاللہ.